बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। यूँ लग रहा है कि जस्टिस हाशिम काकड़ उन्होंने कल सीट संभाली और सीट संभालने के बाद वो किसी के लिए डरावना ख्वाब बन रहे हैं। 9 मई को लेके कल उन्होंने कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि जजेस का नाम ही इसमें डाल दिया जाए। फिर वो बार बार सवाल ये पूछ रहे हैं कि शवाहिद कहाँ पे है, होना क्या है। आज एक बार फिर कुछ केसेस थे और उसमें खासकर जो उमर सरफराज चीमा है, जो पंजाब के साबिक गवर्नर हैं, उनका केस आज उनके सामने आया और जाहिर है कि उनके जिस्मानी रिमांड देने के हवाले से एक बार फिर जो पंजाब हुकूमत है वो वहाँ पे गई। और इस सिलसिले में अब 1 साल हो गया जस्टिस हाशिम काकड़ ने उनसे ये कहा कि इन सारी बातों के हवाले से जो उन्होंने सवाल पूछा कि ये बुनियादी तौर पे ये उमर सरफराज चीमा वही है ना जो गवर्नर पंजाब रहे हैं। तो मुलजिम के जो वकील थे उन्होंने कहा जी उमर सरफराज चीमा जो हैं वो साबिक गवर्नर हैं और उमर सरफराज चीमा के जो कंधे हैं वो फ्रीज हो चुके हैं और वो 2 महीनों से अस्पताल के अंदर हैं। और जब ये सारी बात हुई तो फिर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि वो ना जी हमने उमर चीमा से 9 मई को पिस्तौल से, चूँकि वो मुसल्ला थे, तो हमने वो पिस्तौल बरामद करना है। तो जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने उनको कहा कि आप अभी तक पिस्तौल की बरामदगी के ऊपर हैं और सुप्रीम कोर्ट तो इस बारे में बाकायदा ऑर्डर कर चुकी है कि आप 4 महीने के अंदर इस केस को निपटाएं। अच्छा, अब आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि ये सारी बात जब हो गई तो वहाँ पे फिर क्या हुआ। फिर पंजाब हुकूमत के जो वकील हैं उन्होंने इस बारे में बाकायदा वक्त मांगा। यानी वहाँ पे जो टीवी के ऊपर नैरेटिव है वो बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन अदालत के अंदर नैरेटिव बिल्कुल डिफरेंट है। वहाँ पंजाब हुकूमत वक्त मांगती है, टीवी के ऊपर कहते हैं 9 मई वाले को सज़ा नहीं मिलती। जब इन्होंने ये मोहलत मांगी तो फिर अदालत ने जो समाअत है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी है। इसी तरीके से इमरान खान का केस भी आज अदालत के सामने लगा हुआ था और वहाँ पे क्या हुआ कि ज़ाहिर है कि ये मामला काफ़ी पुराना है और काफ़ी अरसे से चल रहा है। तो जो इमरान खान के जिस्मानी रिमांड के हवाले से पंजाब हुकूमत की अपीलें हैं सुप्रीम कोर्ट ने वो भी निपटा दी हैं। तो जस्टिस साहब के सामने जब ऐसा मामला आया तो जस्टिस हाशिम काकड़ ने इमरान खान के केस से मुतल्लिक कहा कि जो इमरान खान हैं, जो मुलजिम इस जिनको आप कह रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी को 1.5 साल गुजर चुका है और अब तो फिर जिस्मानी रिमांड का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो 1.5 साल से आपकी कस्टडी के अंदर है। तो जो प्रोसिक्यूटर है उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा वो देखे ना, जो मुलजिम के हमने फोटोग्रामेटिक टेस्ट कराने हैं, पॉलीग्राफिक टेस्ट कराने हैं, वॉइस मैचिंग टेस्टिंग करवाने हैं। तो हाशिम काकड़ साहब ने फिर फरमाया कि देखिए आपने जो दरखास्त में इस्तदा की हुई है वो टेस्ट कराने की नहीं है, वो जिस्मानी रिमांड की है, यानी उस जिस्मानी रिमांड के हवाले से। फिर जो जस्टिस सलाहुद्दीन पिनहोर ने जो वहाँ पे बात की, मेरे ख्याल से वो बहुत सारे लोगों के लिए पता भी चल जाएगा और हमारे निज़ाम इंसाफ को लेके और हमारी प्रोसिक्यूशन और हम कैसे चल रहे हैं उसके ऊपर बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो जस्टिस सलाहुद्दीन पिनहोर ने जब ये बात सुनी टेस्ट वाली कि हमने ये टेस्ट भी कराना है वो भी टेस्ट करवाना है, तो उन्होंने कहा कि तवक्को है कि हुकूमत आम आदमी के खिलाफ जो मुकदमात हैं उसमें भी ऐसी ही एफिशिएंसी दिखाएगी जैसी इमरान खान के खिलाफ मुकदमात में दिखाई जा रही है। जाहिर है कि आप इमरान खान के हवाले से तो ये बहुत ज़्यादा वो तेज़ी के साथ चल रहे हैं। तो इस बारे में फिर उन्होंने इस दरखास्त को, इनके अपीलों को निपटाया और अदालत ने कहा कि पंजाब हुकूमत चाहे तो ट्रायल कोर्ट से रुजू कर सकती है, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट को ये इंस्ट्रक्शंस पास कर चुकी है कि आपने 4 महीने के अंदर इस केस को निपटाना है। और उसके अलावा जो इमरान खान के वकला हैं वो भी दरखास्त दायर होने के ऊपर मुखालफत करने का जो राइट है वो वहाँ पे रखते हैं। तो अब इस बारे में ये दोनों जो दरखास्तें हैं इस हवाले से एक को निपटा दिया और दूसरे के ऊपर अदालत ने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। तो यूँ लग रहा है कि जैसे हर चीज़ आउट ऑफ सिलेबस होती है, चीज़ों को मैनेज किया जाता है, फिर कोई ना कोई चीज़ ऐसी दरमियान में से निकल आती है जिससे हमें पता चलता है कि नहीं, अच्छा ये तो हमने सोचा ही नहीं था। तो अब भी वैसी ही सूरत हाल नज़र आ रही है कि कोई ना कोई मामला जो है वो अब हमें इनके लिए परेशान। अब मेरे ख्याल से फिर यही हो सकता है कि आप जो है वो उनको जस्टिस हाशिम काकड़ से फिर जो केसेस हैं वो वापस ले लेंगे। इसके अलावा तो मुझे कोई हल नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि एक तरीके से मैनेज करने की कोशिश की जाती है लेकिन उसके बाद मुझे लगता है कि कोई ना कोई और चीज़ जो है वो इनके गले पड़ जाती है। दूसरी आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो आप जानते हैं कि जैसे सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, उनकी कोर्ट के लार्जर बेंच का एक फैसला है लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। गो के पंजाब हुकूमत जो वज़ीर इत्तलात आज़म बुखारी हैं वो कहती है कि हमने कोई पाबंदी नहीं लगाई हुई, लेकिन वो कहते भी ये हैं लेकिन अमली तौर पे इमरान खान से मुलाकात भी नहीं हो पाती।
تو آج عمران خان کی جو بہنیں ہیں علیمہ خان اور نورین خان وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچی. وہ سب سے پہلے جو قائم مقام چیف جسٹس ہیں سرفراز ڈوگر صاحب کے جو سیکرٹری ہیں ان کے دفتر میں پہنچی. ظاہر ہے ان کا وہاں پہ مقصد یہی تھا کہ جو توہین عدالت کی درخواستیں ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر کی جائیں. تو اب ان کی وہاں پہ ملاقات ہو گئی, سیکرٹری کے آفس سے وہ باہر آ گئیں اور انہوں نے کہا کہ جو توہین عدالت کی درخواستیں ہیں ان کو جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. لیکن آج اصل بات یہ نہیں تھی. اصل بات یہ تھی کہ آج یہ دونوں جو ہیں نیاز اللہ نیازی عمران خان کے جو فوکل پرسن ہیں اور جو عمران خان کی بہنیں ہیں وہ آج جسٹس ڈوگر کی کورٹ میں پہنچ گئیں, جہاں پہ جسٹس ڈوگر اور جسٹس انعام امین منہاس کا ڈویژنل بینچ سن رہا تھا. اور وہاں پہ جو جسٹس ڈوگر اور جسٹس انعام امین منہاس کے سامنے کھڑے ہو کے جو نیاز اللہ نیازی ہیں انہوں نے کہا جی جیل ملاقاتوں کے توہین عدالت کے ہمارے کیسز مقرر نہیں ہو رہے, آپ وہ کیسز مقرر کریں. تو جس پہ قائم مقام جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے کہا جی ایڈمنسٹریٹو سائٹ پہ فائل میرے پاس آتی ہے تو میں دیکھ لیتا ہوں. اور جس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ پیچھے کھڑی جو علیمہ صاحبہ ہیں انہوں نے بات کرنے کی کوشش کی. ابھی انہوں نے اتنا ہی بولا تھا جج صاحب, اور جج صاحب جو ہیں وہ علیمہ خان کی بات سنے بغیر اٹھ کر اپنے چیمبرز میں چلے گئے. اطلاعات یہ ہیں کہ پھر جیسے ہی وہ باہر نکلے ہیں تو علیمہ خان صاحبہ نے نیاز اللہ نیازی کے اوپر بھی غصے کا اظہار کیا اور کہا ان کا میں نے بات کرنی ہے اور آپ خود ہی کھڑے ہو گئے اور آپ نے خود ہی کھڑے ہو کر وہاں پہ بات جو ہے وہ کر دی ہے. اچھا, اس پہ ایک ڈیولپمنٹ ہے کہ جسٹس ڈوگر وہاں پہ کہہ رہے تھے کہ انتظامی سائٹ پہ میرے پاس فائل آئے گی, لیکن احتشام کیانی بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں, غیر جانبدار بیلنس جرنلسٹ ہیں, ان کا کہنا ہے کہ میری اطلاعات کے مطابق وہ کیسز کی فائلیں پہلے ہی قائم مقام چیف جسٹس کے چیمبر کا درشن کر کے واپس برانچ میں پہنچ چکی ہیں, لیکن اس کے اوپر وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی. یعنی آج کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو اسٹریٹجی ہے وہ اسٹریٹجی یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے چیزوں کو نمٹا دیا جائے, نمٹا سے مراد یہ ہے اس کو لٹکا دیا جائے تاکہ مسئلہ حل بھی نہ ہو اور اس طرح سے چیزیں جو ہے وہ پینڈنگ رہیں. تو چلیں, اگر اس طرح سے ہوتا ہے تو شاید اس طرح سے مسئلے کا حل نکلا ہے. میرے خیال سے یہ مسئلے کا حل ہے نہیں ہے. مسئلے کا حل تبھی ہوگا جب آپ عدالت میں اس کو سنیں گے, اس کے اوپر کوئی آرڈر پاس کریں گے, چیزیں ہوں گی. دوسری ایک اور آج کی اہم ڈیولپمنٹ خیبر پختونخوا میں ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے علی امین گرنا پور کو میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا کہ وہ کہیں بات کر رہے تھے اور وہ مائنز اینڈ منرلز بل کے حوالے سے ہی کہہ رہے تھے کہ ایسی کوئی شک نہیں ہے جس میں ہم اپنا جو حق ہے, جو اپنا حصہ ہے وہ ہم کہیں ان کو دے دیں, ایس آئی ایف سی کو دے دیں یا وفاق کو دے دیں, ان کا ایسی بات ہے. لیکن آج خبر یہ ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی جو کہ ہے حکومت کی اتحادی, لیکن آج وہ ان کا جو پارٹی کا مرکز ہے باچا خان مرکز پشاور, وہاں پہ مائنز اینڈ منرل ایکٹ جو 2025 ہے اس کے اوپر انہوں نے ایک کل جماعتی کانفرنس بلائی ہوئی ہے. اچھی بات ہے, وہاں کے پارٹیز جو ہیں وہ خود سٹینڈ لے رہی ہیں, بات کر رہی ہیں. اور اس کل جماعتی کانفرنس کے حوالے سے جو اب تک کی میرے پاس اپڈیٹس آئی ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو وہ کل جماعتی کانفرنس شروع ہو گئی ہے, لیکن اس سے بھی بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو تحریک انصاف ہے وہاں پہ جو صوبے کی حکمران جماعت ہے, نہ صرف وہ بلکہ اس کے ساتھ جو پیپلز پارٹی ہے اور اس کے ساتھ جو مسلم لیگ نون ہے وہ بھی وہاں پہ وفود پہنچ گئے ہیں اور وہ اس میں شرکت کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اکراس دی بورڈ وہاں پہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ کے اندر ہوں یا گورنمنٹ کے باہر ہوں, وہ اس بارے میں ضرور کر رہی ہیں. تو اس سے ہوگا کیا, اس سے پی ٹی آئی کا کیس ذرا اور آسان ہو جائے گا, بجائے اس کے کہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ یا باقی لوگ دبائیں کہ جی آپ بل پاس کرائیں, وہ کہیں جی ہم تو دیکھیں ہمارا اس میں کیا قصور ہے, ہم تو تیار ہیں لیکن ہو نہیں رہا یا اس میں وہ کیا نہیں جائے گا. دوسرا وہ دھمکیاں دینے والے فیصل واوڈا ہو گئے, فیصل کریم کنڈی ہو گئے, وہ تو یہ دھمکیاں دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جی یہ مائنز اینڈ منرلز بل پاس ہو گیا تو ٹھیک ہے, اگر یہ پاس نہیں ہوگا تو چیف منسٹر گھر جائے گا. میرے خیال ہے عمران خان نہیں کہیں گے تو چیف منسٹر بے شک گھر جائے, وہ پاس نہیں ہوگا. تو جب تک اپڈیٹس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.